नाज़रीन, एक बड़ी सब बंदी रीजन में इसराइल के खिलाफ हो रही है, क्योंकि समहाउ द मिडिल ईस्ट नेशन जो हैं वो अब इस बात को अंडरस्टैंड कर रही हैं कि उनके लिए जो सबसे बड़ा खतरा है वो इसराइल है, जिसको अब रोकना हर हाल में जरूरी है। और उनको ये भी बात समझ आई है कि वेस्ट अमेरिका ये इसराइल को रोकने वाला नहीं है, ये इसराइल को लगाम डालने वाला नहीं है। इसराइल लेबनान में, शाम में, गजा में, वेस्ट बैंक में जो चाहेगा वो करेगा, ठीक है ना। तो इराक में वो कोई नया फ्रंट जब वो खोल सकता है, तो वेस्ट भी जो इनको था कि भाई इसराइल को ये रोकेंगे, वेस्ट अमेरिका वो भी रोकने के लिए इस वक्त तैयार नहीं है। ये बात इनको अंडरस्टैंड हुई है। दूसरी बात यह है कि जो पूरा मॉडल, जो फ्रेमवर्क मिडिल ईस्ट में था, जिस मॉडल के तहत काम हो रहा था, वो ये था कि वेस्ट प्लस इसराइल प्लस जो रीजनल कंट्रीज हैं वो मिलकर ईरान और रेजिस्टेंस के खिलाफ जंग कर रहे थे, ठीक है। और रीजनल कंट्री ये समझते थे कि ईरान उनके लिए खतरा है, जैसे उनको वेस्ट और इसराइल बताते थे, तो वो इस बात को समझते थे कि हाँ हाँ ईरान हमारे लिए जो खतरा है। तो अब उनको ये बात समझ आ रही है कि ईरान ने तो कभी उनके पर अटैक नहीं किया है, और इन पिछले सालों में तो ईरान ने बहुत उनके साथ कम्युनिकेट भी किया है, उनके साथ बहुत ज्यादा कॉपरेशन भी किया है। और फिर एक तीसरा फैक्टर नाज़रीन ये भी है कि जो मिडिल ईस्ट है वो अब वेस्ट से समहाउ अपनी पॉलिसी शिफ्ट कर रहा है टुवर्ड्स चाइना, टुवर्ड रशिया। अच्छे ताल्लुकात वो बना रहा है, चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात है सबके। तो चाइना रशिया का इस रीजन में सबसे बड़ा इत्तेहादी कौन है? ईरान। तो अगर रशिया चाइना के साथ जाना है, मतलब उनके साथ भी ताल्लुकात बढ़ाने हैं, तो उनका जो सबसे बड़ा इत्तेहादी है उसके साथ दुश्मनी तो नहीं फिर रखी जा सकती। तो ये समहाउ ये भी वन ऑफ द फैक्टर है कि अब ईरान के साथ जब वो क्लोजिंग हो रही है। तो दो बड़े इवेंट्स इस वक्त हो रहे हैं। एक तो तुर्की के ऑफिशियल्स के साथ साथ सऊदी ऑफिशियल्स भी तेहरान पहुंचे। पिछले 48 घंटों से वहां पर ये सारी मुलाकातें हो रही हैं, ठीक है ना। अब कितनी बड़ी बात है कि तुर्की और सऊदी ऑफिशियल्स एट द सेम टाइम वो तेहरान के अंदर हैं, और दूसरी तरफ मिस्र के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान में हैं। और हम जानते हैं कि ये अब सारी जो इधर डिस्कशंस हो रही हैं, ये जो सारे दौरे हो रहे हैं, ये सिक्योरिटी से रिलेटेड है, ये डिफेंस से रिलेटेड है। मतलब ये नॉर्मल वर्ल्ड नहीं है कि जिसमें अच्छा जी दौरे हो रहे हैं तो ठीक है, एक रूटीन में चलते हैं मामला नहीं। अब हर नेशन जो है वो अपने लिए खतरा महसूस कर रही है, तो इसलिए वो हर कोई जो है वो मिलिट्री टास्क को आगे बढ़ा रहा है। कोई असलिया खरीद रहा है, कोई बेच रहा है, कोई अलायंसेस बना रहा है। अब आप देखिए, मिस्र इसराइल के इत्तेहादियों में वो इकलौता मुल्क है जो सबसे ज्यादा खतरे में है, यानी मिस्र इसराइल का इत्तेहादी है। और मिस्र वो मुल्क है लेबनान के बाद, शाम के बाद या ईरान के बाद जो सबसे ज्यादा अंडर थ्रेट है। जॉर्डन से भी ज्यादा अगर किसी को खतरा है तो वो मिस्र को है, क्योंकि गजा में जो कुछ हो रहा है, और इसराइल आप देखिए कि मुसलसल उसी अपने मंसूबे को आगे बढ़ा रहा है कि फलस्तीनियों को उसने डिस्प्लेस करना ही है। तो सीज फायर, तो मुआहदे, तो बातें कुछ काम नहीं आ सकी हैं। तो आप देखिए, मिस्र जब वो चाइना से असला खरीद रहा है, मिस्र जब वो रशिया से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी उसने हासिल की है, मिस्र जब वो ईरान के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है, मिस्र जब वो तुर्की के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है, मिस्र अब पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहा है। अभी आप देखिए पिछले एक महीने के अंदर कितने वाकयात हुए हैं। पहले मिस्र ने पाकिस्तान के एम्बेसडर को वहां पर मुलाकात की, फिर पाकिस्तान का दौरा हुआ मिस्र का, और अब मिस्र के फॉरेन मिनिस्टर जब यहां पर पहुंचे, और इससे पहले जॉर्डन के जो किंग हैं वो पाकिस्तान का दौरा करके गए। तो पाकिस्तान की चूंकि अहमियत इसलिए ज्यादा है कि यानी चाइना और रशिया और अमेरिका और यूरोप की बड़ी ताकतें, उनमें उनसे नीचे यानी एक ऐसा मुल्क है जो आपको अच्छे वेपन्स प्रोवाइड कर सकता है, जिसके पास अच्छी एयरफोर्स है, जिसके पास अच्छी इंटेलिजेंस है। तो इसलिए पाकिस्तान की अहमियत बहुत बढ़ गई है। यानी ऊपर तो ग्रेट गेम है ना कि भाई अमेरिका से लेने या नहीं लेने, अमेरिका देगा नहीं देगा। फिर चाइना के साथ अगर आप खुलकर जाते हैं तो वेस्ट जब नाराज हो जाएगा। तो पाकिस्तान एक ऐसा ऑप्शन, इस सारे ग्रेट गेम में पाकिस्तान एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी अहमियत बहुत बढ़ गई है, कि जिससे आप चुपके से असला ले सकते हैं, और उसके वेपन जो है वो क्वालिटी वेपन्स हैं। और फिर ना सिर्फ ये कि मिसाइल्स हैं, बाकी इक्विपमेंट है, बल्कि एयरफोर्स के हवाले से अगर कोई जेट्स आप लेना चाहते हैं तो भी पाकिस्तान के पास यानी ऐसे जेट्स हैं जो आपकी एयर सुपीरियरिटी में इजाफा कर सकते हैं। तो ये दौरे बिला वजह नहीं हो रहे हैं। इस माहौल में तो जो हो रहा है वो बहुत ही गैर मामूली है। तो एक सब बंदी हो रही है, और वजह सिर्फ एक ही है कि इसराइल को अब जब रोकना है।
क्योंकि बातें, डिप्लोमेसी, वेस्ट की मिन्नतें, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें, ये कुछ भी काम नहीं आ सकी और ना ही कुछ भी काम आ सकेगी। इसके साथ जो सीरिया में इजराइल की जो एडवांसमेंट है वो जारी है, वहां पर पोप का विजिट हो रहा है, प्रेसिडेंट के साथ मुलाकात हुई है और बहुत ज्यादा खतरात है विजिट के फौरी बाद, बहुत ज्यादा जब वो खतरात हैं। अच्छा, इजराइल के अंदर भी एक क्योस है जो बढ़ रहा है। अब वहां पर जो है वो इजरायली हजारों की तादाद में वेस्ट की जो सिटीजनशिप है, पासपोर्ट है, उसको हासिल करने के लिए लंबी लंबी कतारों में लगे हुए हैं। एम्बेसीज के बाहर लंबी लंबी कतारें जो नजर आ रही हैं। ये आज इजराइल की हालत है। और उधर यूक्रेन ने असैसिनेट करने की कोशिश की है रशियन हाई ऑफिशियल्स को, और साथ जो है वो पाइपलाइंस के ऊपर अटैक करने की कोशिश की है, जिसको रशियन इंटेलिजेंस एजेंसीज ने नाकाम बनाया। तो वो जंग भी बड़े खौफनाक मरहले में दाखिल है। एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन वो कितने कामयाब होंगे नहीं होंगे। उधर जंग जो है ना वो सिर्फ बॉर्डर से तक महदूद नहीं है, बॉर्डर से निकल कर वो समुद्रों में फैल रही है, वो ग्रेव जोन में जा चुकी है, असैसिनेशंस हो रही हैं, पाइपलाइंस अंडर अटैक हैं, जिसकी वजह से दूसरे मुल्क जो मुतासर हो रहे हैं। तो ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, एक तरफ हम देखते हैं तो रीजन्स में मुसलसल जंगें जारी हैं, अफ्रीका में, वेस्ट एशिया में, लैटिन अमेरिका में, अब आप देखिए। लेकिन कुछ रीजन्स हैं जहां पर जंगें नहीं है लेकिन हलाकतें फिर भी हो रही हैं। वो किस वजह से? क्लाइमेट चेंज की वजह से। जो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज है वो अब एक बहुत बड़ा मसला बन रहा है, यानी उसके नतीजे में इंसानों की जानें जा रही हैं, ठीक है ना। अब आप देखिए कि साउथ ईस्ट एशिया जो रीजन है वो इस वक्त बहुत बड़े क्राइसिस में आ चुका है। वहां पर बहुत खौफनाक बारिशें हुई हैं और फ्लडिंग हुई है, जिसके नतीजे में 1000 से ज्यादा लोग जो वो मारे जा चुके हैं। और इंडोनेशिया में इस वक्त ये डिस्कशन हो रही है कि नेशनल इमरजेंसी जो है वो नाफिज कर दी जाए, तो पूरा साउथ ईस्ट एशिया। और अगली बात यह है कि साउथ ईस्ट एशिया से ये जो बारिशों का सिलसिला है ये अब जनूबी एशिया में भी दाखिल हो रहा है। श्रीलंका में बारिश हुई हैं, इंडिया के अंदर ये अलर्ट जारी किया गया है, वहां पर बारिशें हो सकती हैं। तो यानी वहां से होता हुआ ये साउथ एशिया में भी अब दाखिल हो रहा है बारिशों का सिलसिला, और वहां पर बहुत ज्यादा हलाकतें हुई हैं। तो देखिए ये भी जंगों के साथ कनेक्टेड है, क्योंकि पैसा और अटेंशन जंगों के ऊपर बहुत ज्यादा ना, तो ये इतना बड़ा मसला दुनिया के लिए बन चुका है, इधर तवज्जो नहीं। मिसाल को आप देखें, अफगानिस्तान की जंग है, अमेरिका ने $2.3 ट्रिलियन एक तरह से खर्च किए, और उसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो पैसे लिए गए, ये लोन लिया गया, ये जो पैसे खर्च हुए हैं ये लोन लिया गया, और उस लोन पर अमेरिका ने $530 बिलियन, $530 बिलियन उस लोन पर सिर्फ इंटरेस्ट के चक्कर में खर्च किए। और $300 बिलियन के करीब जो हेल्थ केयर है, मतलब जो वेटरन्स हैं उनके हेल्थ केयर और बाकी जो अखराजात है उसके लिए खर्च हुए। और उस जंग के अभी नताइज खत्म नहीं हुए हैं, क्योंकि जो लोन लिया था उस पर इंटरेस्ट अभी भी अमेरिका दे रहा है और बदन कब तक देता रहेगा। और दूसरा जो उनकी केयर है और जो सारे वेटरन्स हैं उनके ऊपर पैसा अभी भी खर्च हो रहा है। तो यानी सिर्फ एक जंग की स्टैट्स हम आपके सामने रख रहे हैं, इसने अमेरिका को डैमेज किया, ओवरऑल अमेरिकन एम्पायर को डैमेज किया, और अभी भी उसके असरात जारी हैं, और ओवरऑल दुनिया को भी मुतासर किया, क्योंकि अटेंशन उधर गई, पैसा उधर गया, ठीक है ना। तो इधर ये जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है उसके अंदर हलाकतें हो रही हैं, ये भी उसी का रिजल्ट है। यूरोप में जो है वो क्लाइमेट चेंज पहली बार इस दफा अभी रिसेंटली जब वो सबसे ज्यादा गर्मी वहां पर रिकॉर्ड की गई है। वाटर क्राइसिस की अब रिपोर्ट यूरोप से भी सामने आ रही है। तो देखिए ये सारी वो चीजें हैं जो मिल मिलाकर गवर्नमेंट्स को डिस्टेबलाइज कर रही हैं। यानी एक तरफ उनको नेशनल सिक्योरिटी का खतरा है, उधर से हमला ना हो जाए, इधर से पूरी ग्रेट गेम जारी है ना, तो उधर से ये क्लाइमेट चेंजेस, तो इकोनॉमिक जो क्राइसिस है वो बढ़ रहे हैं। तो ओवरऑल यानी दुनिया एक सबसे मुश्किल तरीन टाइम के अंदर आपको नजर आ रही है। अच्छा, अब ईरान ने ऑफिशियली ये इस बात को एडमिट किया है कि उनका एयर डिफेंस एक्टिव है और इराक बॉर्डर के ऊपर एक्टिव है, और वहां पर वो कह रहे हैं कि हम अपने एयर डिफेंस को टेस्ट कर रहे हैं और अगले 48 घंटों तक हमारा जो टेस्ट है वो जारी रहेगा। यानी ये वो सारी गैर मामूली डेवलपमेंट्स हैं जो ये बता रही हैं कि किस हद तक तैयारी है। टेस्टिंग ऑफ एयर डिफेंस सिस्टम्स इन द वेस्ट ईरान एंड विल कंटिन्यू अंटिल वेडनेसडे। यानी वेस्ट ईरान ये वही रीजन है, इराक बॉर्डर वाला, ऊपर से टर्किश बॉर्डर, तो इस सारे एरिया यहीं से इजरायली जहाज आए हैं, यहीं से जो वेपन स्मगल होते हैं, जो मुसाद के ऑपरेशन हैं, तो यहां पर उनका एयर डिफेंस जो है एक्टिव है, ठीक है ना। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी तरफ देखिए कि टर्किश और सऊदी ऑफिशियल्स एट द सेम टाइम पहुंचे और उनकी मुलाकातें अहम तरीन हुई हैं। सो इजराइल एंड यूएस ग्रेटेस्ट थ्रेट टू द रीजनल एंड ग्लोबल सिक्योरिटी। यानी यहां पर इस मुलाकात का एजेंडा क्या था?
اصل ایجنڈا اسرائیل کو روکنا تھا. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ ملاقات ہو ہی اس ایجنڈے پر رہی ہے. تو ریجنل اسٹیٹس سلیمز یو ایس سیکشنز اینڈ ہائی لائٹ کے اسرائیل کی جو ریپیٹڈ وائلیشنز ہیں لیبنان میں، غزہ میں، سیریا میں. ایران نے ڈیلیگیشن ترکی اور سعودی عربیہ سے جب وہ ہوسٹ کیے، پچھلے 2 دنوں میں یہ ساری ڈسکشنز وہاں پر جاری رہیں، اور ایران نے کہا ہے کہ جو انٹرنیشنل سین ہے وہ ریپڈلی گرو کر رہا ہے، یعنی دنیا تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، بڑے بڑے ایونٹس تیزی کے ساتھ ہو رہے ہیں، اور سب ریجن میں اس بات کو اب آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کہ جو اسرائیلی اینٹی ہے دیٹ از دا پرائمری تھریٹ ٹو دا ریجن. یہ ایران اب کہہ رہا ہے کہ ریجن کی تمام ملک جو ہے اس بات کو اب آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کہ پرائمری تھریٹ ٹو دا ریجن از اسرائیل. تو اسرائیل کی جو مسلسل وائلیشنز ہیں لیبنان میں، سیریا میں، غزہ میں، ویسٹ بینک میں اور نیبرنگ کنٹریز کو مزید اسرائیل جو وہ دھمکا رہا ہے. اب امپورٹنٹ چیز نوٹ کریے کہ یہ اعتماد اچانک سے نہیں بنا ایران پر، اس کے پیچھے پوری ٹائم لائن آپ کو نظر آتی ہے. سیریا کی مثال لیجیے، سیریا میں جب بشار الاسد کا فال ہو رہا تھا تو آپ کو یاد ہے ایران کے فارن منسٹر سب سے پہلے کس ملک کے دورے پر گئے؟ ٹرکی کے. ٹرکی نے کہا ہم تو اس میں نہیں ہیں. اس کے بعد ایران کے فارن منسٹر جب وہ دمشق آئے، پھر رشیا کے فارن منسٹر اور ایران کے فارن منسٹر قطر پہنچے، اور جب قطر میں بیٹھ کر وہ ڈسکشن کر رہے تھے تو اردگان کی سٹیٹمنٹ آئی کہ ہاں اس کے پیچھے ہم ہیں اور ہم دمشق لیں گے. ٹھیک ہے، تو وہیں قطر میں بیٹھے ہوئے رشیا اور ایران نے یہ فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم پھر پیچھے ہٹ رہے ہیں. اگر وہ چاہتے تو وہ لڑ سکتے تھے، جتنا ظاہر ہے بھائی رشیا اور ایران ہیں تو مطلب ایسی تو کوئی معمولی طاقتیں تو نہیں ہیں، تو بھرپور سامنا ہو سکتا تھا، لیکن رشیا اور ایران نے وہاں پر بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم پھر پیچھے ہٹ رہے ہیں. اور بشار الاسد جب وہاں سے انہوں نے کہا ٹھیک ہے وہ فلائی کر گئے. یعنی آپ دیکھیں آگے سے پھر کوئی بھی مزاحمت نہیں ہوئی. اگر ہوتی تو یہ جولانی کے لیے یہ ٹیک آن کرنا اتنا آسان نہیں تھا. اور پھر دوسرا یہ ہے ہو سکتا ہے آج تک وہ جنگ جاری ہوتی اور پھر بہت زیادہ کیجویلٹیز ہوتی. تو ایران نے تحمل کا مظاہرہ کیا اور ایران پیچھے ہٹا اسٹریٹجک وزڈم کے تحت. تو اس کے بعد کیا ہوا سیریا میں؟ کیا سیریا سٹیبل ہو گیا؟ سیریا کو تو مزید خطرات لاحق ہو گئے ڈیو ٹو اسرائیل. ایران نے بعد میں پھر بھی سیریا میں کوئی مداخلت نہیں کی. تو یہ پیچھے پوری ٹائم لائن ہے کہ ایران پر اعتماد بڑھا ہے، اور پھر اسی الشرا کو ماسکو جانا پڑا کہ اسرائیل سے ہماری حفاظت کریں. دیکھیں ویسٹ لے کر آیا نا الشرا کو، تو ماسکو جانے سے پہلے تو الشرا جو ہے وہ جرمنی، امریکہ اور فرانس اور برطانیہ، الشرا اور اس کے فارن منسٹر نے دورے بھی کیے اور ان کے ساتھ مسلسل کوارڈینیشن بھی رہی. سب سے پہلے آپ دیکھیں جرمنی اور فرانس کے فارن منسٹر پہنچے تھے، آپ کو یاد ہوگا. تو وہ نہیں روک سکے اسرائیل کو، تو اس لیے الشرا کو ماسکو جانا پڑا. تو سیریا کا فیکٹر ون آف دا مین فیکٹر ہے جو ٹرکی یہاں پر مجبور ہوا ہے اور اب ایران پہنچا ہوا ہے. تو پیچھے ایک ٹائم لائن ہے کہ ایران کا جو ٹرسٹ ہے وہ ڈیولپ ہوا ہے، اور اب یہ ملک کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اصل جو خطرہ ہے وہ تو اسرائیل ہے. تو ایران کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی ملاقات صدر کے ساتھ بھی ہوئی ہے، ایران کے صدر کے ساتھ. پوزیشن یہ بڑی امپورٹنٹ بات، دونوں یہ ڈسکس کیا ہے کہ اسلامک یونٹی ہونی چاہیے اینڈ ریجیکٹ فارن انٹرفیرنس. دیکھیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے، کتنا بڑا شفٹ آ رہا ہے. کہہ رہے ہیں اسلامک یونٹی ہونی چاہیے. اس سے پہلے آپ کو یہ سٹیٹمنٹ صرف نظر آتی تھی ایران کی، اب ٹرکی بھی کہہ رہا ہے اسلامک یونٹی ہونی چاہیے اور ہم کوئی غیر ملکی مداخلت کو قبول نہیں کرتے. اسلامک ورلڈ کی ابیلٹی جو ہے اس کو بڑھانا چاہیے کہ وہ ڈویژن، ہمارے درمیان جو ڈویژنز ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور جو ایکسٹرنل انٹرفیرنس ہے اس کو ڈیپر کوآپریشن کے ذریعے ختم کیا جائے. ایک دوسرے کے ساتھ ہم تعاون کریں گے تو یہ ہمیں ایکسپلائٹ نہیں کر سکیں گے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ اسرائیل کی بات ہو رہی ہے، امریکہ کی بات ہو رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ٹرکی کوئی امریکہ کے خلاف جا رہا ہے، لیکن اسرائیل کا بندوبست تو کرنا ہے کیونکہ جنگ ٹرکش بارڈرز تک آ رہی ہے. بات ذہن میں رکھیں. ابھی جو یہ یونان کے ساتھ اور سائپرس کے ساتھ اسرائیل ادھر اسلحہ دے رہا ہے نا، یہ ٹرکی کے لیے بہت سینسٹیو معاملہ ہے، بہت سینسٹیو معاملہ ہے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سیریا اور سائپرس کی وجہ سے یہ ٹرکی یہ پوری آپ کو ہلچل نظر آ رہی ہے نا، بہت سینسٹیو ہے ان کے لیے سائپرس اور یونان، جہاں پر اسرائیل ملٹرائزیشن کر رہا ہے. تو جنگ تو پھر ٹرکش بارڈرز پر آ رہی ہے، تو خاموش نہیں بیٹھا جا سکتا ہے. تو اسلامک نیشن جو ہے وہ اپنا اتحاد بڑھائیں ٹو ریزسٹ فارن انٹرونشنز اینڈ ریجنل ڈیسٹیبلائزیشن ایفرٹ. جو اسرائیل ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کا سامنا کیا جائے. ایک دوسرے کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کیا جائے اپنا امانگ دا اسلامک کنٹریز، جس سے یہ ہوگا کہ یہ جو کرائسس ہے جو اسرائیل کریٹ کر رہا ہے اس کا سامنا کیا جا سکتا ہے، اور جو سازشیں اسرائیل کر رہا ہے اس کا سامنا کیا جا سکتا ہے. اور سازشیں کر کے اور جو ڈسپیوٹس ہیں، جو جھگڑے ہیں،
ان پر اور زیادہ ان کو فیول کر رہا ہے. سو سم انٹرفیئرنگ پارٹیز ہمارے اوپر غلط پالیسی جب وہ امپوز کرنا چاہتی ہیں اور اسلامک نیشنز کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو روکنا چاہتی ہیں, تو ہمیں مل کر اس کا سامنا کرنا ہوگا. تو یہ بات ہو گئی. اب ادھر جو ہے وہ مصر کے فارن منسٹر پاکستان پہنچے ہیں. ایجپشین فارن منسٹر ڈسکس ڈیفنس اینڈ سیکورٹی کوآپریشن اینڈ ریجنل پیس ود چیف آف اسٹاف عاصم منیر. یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو سارے اب دورے ہو رہے ہیں اس میں ملٹری ڈسکس ہو رہی ہے, اس میں سیکورٹی ڈسکس ہو رہی ہے, اکانومی بھی ظاہر ہے اس کا حصہ ہے, لیکن اب مصر اور پاکستان کون سا یہاں پر ریل روڈ بنا رہے ہیں, تو اصل بات ملٹری ہے جو ڈسکس ہو رہی ہے. فارن منسٹر praises historic ties with Pakistan. Field Marshal and Egyptian Foreign Minister vow to deepen and long-standing ties. Daily Times. Asim Munir and Egyptian Foreign Minister push for stronger defense ties. Military, defense, security. Pakistan and Egypt agree on 250 business initiative to strengthen commercial ties. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے کمرشل بھی ہوں گے یہ وہ, اصل بات ملٹری. تو یہ ایران اور ٹرکی کے درمیان جو ریل روڈ ہے یہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے, کیونکہ یہ اسٹریٹجک نوعیت کا ہے, یہ اسٹریٹجک نوعیت کا یہ روٹ ہے, کیونکہ یہ ایشیا اور یورپ کو کنیکٹ کرے گا. اور پیچھے چائنا ہے, کیونکہ اب مطلب ایران سے چیزیں جائیں گی یورپ, تو چیزیں تو چائنا سے جائیں گی نا, چائنا سے سینٹرل ایشیا, سینٹرل ایشیا سے ایران, ایران سے ٹرکی اور پھر آگے یورپ. ٹھیک ہے, تو ایشیا اور یورپ کو کون کنیکٹ کرنا چاہتا تھا؟ اسرائیل. اور کون کنیکٹ کر رہا ہے؟ ایران اور ٹرکی. ٹھیک ہے نا, تو یہ بہرحال اس گریڈ گیم میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ادھر پوپ کی ملاقات ہوئی ہے پریزیڈنٹ کے ساتھ, اور جو پوپ نے سپیچ کی, پریزیڈنٹ آف دا لیبنان نے کہا ٹو پوپ, لیبنان ول ناٹ ڈائی, ناٹ ڈسپیئر, ناٹ سرنڈر. لیبنان نہ ہی ختم ہوگا اور نہ ہی سرنڈر کرے گا. ٹھیک ہے نا. اور پوپ لیو ان لیبنان انہوں نے کہا a call for preservance and national renewal. انہوں نے یونٹی کی بات کی اور انہوں نے کہا کہ پیس میکر جو ہے وہ بھاگتے نہیں ہیں, but dare to stay even if it cost them some sacrifices. اگر قربانیاں بھی دینی پڑی تو وہ کھڑے رہتے ہیں. تو لیبنان کو جو ہے وہ کھڑا ہونا ہوگا, اور یہ بڑا ڈائیورس اور زبردست ملک ہے. You are the people جو کہ سرنڈر نہیں کرتے اور جو ڈیفیکلٹیز کا سامنا کر کے پھر کھڑے ہو جاتے ہیں, تم وہ ان لوگوں کا ملک ہو. یہ پوپ نے بات کی. تو حزب اللہ بھی تو یہ بات کر رہی ہے, قربانیاں دینے کی بات کر رہی ہے, یونٹی کی جو بات کر رہی ہے, سرنڈر نہ کرنے کی بات کر رہی ہے. تو ادھر سیریا میں جو اسرائیلی وائلیشنز ہیں وہ جاری ہیں. اسرائیلی فورسز پینیٹریٹ ویسٹ آف دا کوئنترا کنٹری سائڈ, تو وہ آگے سے آگے بڑھ رہے ہیں. تو اسرائیل کے اندر بہرحال ایک بھرپور کیوس ہے. مثال کے طور آپ دیکھیے 70% جو ریزرو سولجرز ہیں ان کی فیملیز بتا رہی ہیں کہ دے آر ان کرائسس ڈیو ٹو دا پرولونگڈ ملٹری سروسز. 70% ریزرو سولجرز کی فیملیز آر ان کرائسس. پھر ایک اور واقعہ ہوا جس نے اسرائیل کو اس حد تک ایکسپوز کر دیا ہے کہ یہ اصل میں اسرائیل کی حالت ہے. ایمبیسیز کے باہر لمبی لمبی لائنیں لگ رہی ہیں. پرتگال کی جو ایمبیسی ہے اس نے آن لائن جو سروس ہے اس کو بند کر کے ان پرسن جو ہے وہ اس کا آغاز کیا ہے اپوائنٹمنٹ کا. تو دیکھا گیا کہ لمبی لمبی قطاریں جو ہے وہ لگ رہی ہیں. Thousands of Israelis line up to apply for Portuguese citizenship. پرتگال کی نیشنلٹی نہیں. مجھے بتائیے, یہ تو چوزن پیپل ہیں اور یہ لینڈ ہزاروں سال سے ان کی ہے, اب پرتگال کی سٹیزنشپ کا لے رہے ہیں. بھائی یہ تو ان کی لینڈ ہے نا, جہاں یہ وہ چھوڑ کر ادھر آئے ہیں, تو اب پرتگال کی سٹیزنشپ کس لیے لینا چاہتے ہیں جب لینڈ ہی یہ ہے ان کی, رہنا ہی ادھر ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں, اور پھر لمبی قطاریں, یعنی وہ بھاگ رہے ہیں یہاں سے. Thousands of Israeli settlers formed massive queues outside cinema. لمبی لمبی قطاریں, massive queues. رجسٹریشن وہ کروا رہے ہیں سٹیزنشپ کے لیے, پاسپورٹ رینیول اپوائنٹمنٹ کے لیے, اور with many arriving before the dawn. جیسے آپ کو تیسری دنیا کے ملکوں میں نظر آتا ہے, مطلب امبیسیز کے باہر صبح ہونے سے پہلے ہی اندھیرے میں ہی لوگ آ کر باہر بیٹھ جاتے ہیں تاکہ قطاریں لمبی ہے تو ان کی باری پہلے آ جائے. تو اسرائیل میں بھی یہ ہو رہا ہے. اور کچھ جو ہے وہ چھوڑ کر چلے گئے, لمبا انتظار کرنے کے بعد اب ہم زیادہ کہ لائنوں میں کھڑے نہیں ہو سکتے, کچھ کو یوں چھوڑ کر جانا پڑا, کچھ صبح کے آئے بیٹھے ہیں. یہ اسرائیل کی حالت ہے, اور یہ انٹینسیفائی ہو رہا ہے ان کا جانا آفٹر آپریشن الاقصی. ٹھیک ہے نا, اس جنگ کے بعد یہ ساری ان کی حالت ہے. with many Israelis seeking a second passport for security. second passport for security چاہ رہے ہیں اسرائیلی سیٹلرز for security. خطرہ کس بات کا ہے؟ تو خطرہ تو واضح ہے. تو ادھر جو رشین انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے یوکرینین جو کوشش تھی اسیسنیٹ رشین آفیشلز اینڈ گیس پائپ لائنز,
اس کو ناکام بنایا۔ ڈیفنس ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھنے والے ایک ہائی آفیشل رشیا کے، ان کو اسیسنیٹ کرنے کا پلان تھا اور گیس پائپ لائنز کے اوپر اٹیک کرنے کا پلان تھا، اس کو رشین انٹیلیجنس نے ناکام بنایا۔ تو اگر یہ جنگ نہیں رکتی تو یہ آلریڈی خوفناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، پائپ لائنز پر حملے، آئل ٹینکرز پر حملے، ٹھیک ہے نا، تو باقی اس سے متاثر ہونا، قزاقستان آپ دیکھیں اس کی پائپ لائن کے اوپر اٹیک ہوا ہے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔